बेस्ट पिजन्स इन पाक देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहसिन नकवी है और तमाम जितने भी देखने वाले कबूतर परवर हैं, ख़ास तौर पे जो नए कबूतर परवर हैं, आज ये वीडियो मैं उनके लिए बनाने लगा और मेरा उन्हें मशवरा ये है कि अगर वो चाहते हैं कि उनकी तमाम दुख परेशानियाँ और जो तकलीफ़ें उन्हें उठानी पड़ती हैं, ज़हनी अज़ियत से वो बचना चाहते हैं, तो इन नस्लों की तरफ आ जाएं। ये सियालकोटी नस्लें हैं और सियालकोटी भी ये नहीं है कि जो मर्ज़ी सियालकोटी पकड़ के रख लें। अच्छी नस्लें उनमें अली वाले, बटेरे, चूहे, ये परिंदे रखने शुरू कर दें। आपके तकरीबन जो 80-90% मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। मसाइल कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला वो होता है मसला जो होता है कबूतर परवरों को खूबसूरती। दूसरा मसला होता है जी वापसी के पक्के नहीं होते। तीसरा मसला होता है परवाज़। और इसके बाद जो एक और मसला होता है वो वापसी में ही समझ लें अटैच है साथ के, ये इल्लड़ बैरी के बड़े जल्दी काबू आ जाते हैं परिंदे। वो अगर किसी ने 50 परिंदे उड़ाए हैं तो 2-4 अंदर से कम हो जाते हैं। वो समझते पता नहीं वापस नहीं आए, लेकिन वो ऊपर से ही इल्लड़ बैरी का शिकारी परिंदों का शिकार हो जाते हैं। तो ये इन परिंदों में जो अच्छी नस्लें हैं सियालकोट की, इनमें ये क्वालिटी ज़बरदस्त क्वालिटी है कि इनकी एवरेज जो है बहुत कम होती है ज़ाया होने की। ये इल्लड़ बैरी के हाथ नहीं आते, दूर से ही देख लेते हैं कि आ रहा है कोई शिकारी परिंदा, ये अपनी जगह बदल लेते हैं। तो इसलिए ये ज़्यादा रेशो नहीं होती इनकी। मेरा परिंदा नहीं अभी तक कोई पकड़ा गया, मुझे 40-45 साल हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस बात पे लोग यकीन भी नहीं करेंगे कि मेरा इल्लड़ बैरी नहीं कोई परिंदा पकड़ सकी। मेरे घर का परिंदा जो है ये शुरू से अल्लाह ताला की ख़ास करम नवाज़ी है। तो दूसरा जो ये ज़ाया होने की रेशो बहुत कम होती है। खैर यहाँ पे तो मेरा घर मैंने बनाया है एक टाउन में, वो टाउन जितने भी होते हैं शहर से बाहर होते हैं, तो यहाँ पे तो ये मसला बिल्कुल ही नहीं है। लेकिन जब अंदरूने शहर में रहते थे और बड़ा मैंने जब शुरू किया था शौक़, तो अंदरूने शहर में हमारा घर था। अंदरूने शहर में एक गेड़े के अंदर लाहौर वाले लोग जानते हैं कि एक गेड़ा जो होता है कबूतर का, उसके अंदर 8 से 10 छतें आ जाती हैं। तो वो ज़रूर कोई ना कोई परिंदा जो है काबू आया, वो चिड़ी मारों के हाथ आ जाता है, वो कबूतर पकड़ लेते हैं लोग, तो फंस जाता है। और मैं जब शहर में भी होता था, मेरे वो छोटे छोटे बच्चे कच्चे पैरों से निकल जाते थे, वो भी वापस आते थे। वो और कोई पकड़ भी नहीं सकता था। वो छतरियाँ लगाई हुई, अड्डा लगाया होता था। पहले तो फंदे लगाए जाते थे ना, बारीक सी लंबी सी बांस की, वो एक होती थी सोटी कह लें उसे, उसके आगे सरिये के ऊपर फंदा लगाया होता है जो उसकी उंगली में फंसा के तो वो पकड़ा जाता था। और फिर उसके बाद वो छतरियाँ आ गई, जाल बंद होता है वो। तो ये मैं इस मसले से हमेशा जो बचा रहा हूँ। ये बड़ी शदीद तकलीफ़ होती है जब ये हो जाए, इस तरह के परिंदे लोगों के हाथ आने लग जाएं और अच्छे परिंदे जो लोग इंजॉय करें, इससे मैं बचा रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि शुरू से मेरे पास सियालकोटी परिंदे ही जो हैं वो रहे हैं ज़्यादा। और अब भी मैंने जब ये वीडियोस बनानी शुरू की तो इनका दूर से बनाया आप ज़रा, तो इधर से क्लोज़ कर लें ताकि करीब जाएंगे वो डर जाएंगे। जब मैंने ये यूट्यूब चैनल बनाया अपना, इस पे वीडियोस बनानी शुरू की, तो बड़ी छतों पे जाने का इत्तेफाक होता था। और तमाम कबूतर परवरों की तरह मेरा भी दिल ललचा जाता है कि ये भी ले लें, ये भी ले लें अच्छा कबूतर। तो मेरे पास ये पोजीशन हो गई कि 600-700 परिंदा हो गया, और जिससे मैं उसकी केयर भी नहीं कर सकता था। इतनी बीमारी से भी मर जाते थे, कोई 1-2 मरा होता था, तो बीमार हुआ पता ही नहीं चला इतने परिंदों में। वो एक सबसे बड़ा मसला आ गया। फिर उसके बाद
یہ ہوا کہ ان کے بچے نکلے، دانہ بہت زیادہ خرچ ہوتا تھا، بچے جو ہیں وہ بھجوائے، ان میں وہ شکایتیں بھی آنے لگ گئیں۔ پھر میں نے یہ سارے پرندے جو ہیں ان سے جان چھڑوائی، جو بڑی بڑی نسلیں میں لے کے آیا تھا، میں نام نہیں لوں گا۔ تو اب میرے پاس صرف ایک کمگر جوڑا ہے، وہ مجھے ملا ہے اشرفی بٹ صاحب والے پرندوں میں سے بچے ملے تھے، 2 پٹھی پٹھا، ان کی میں ویڈیوز بنا چکا ہوں، تو وہ میرے پاس ہے۔ ایک میرے پاس ہیرا لال جوڑا ہے، وہ مجھے لاہور سے بھولا بھائی بھولا ہے بارڈر پہ، ان سے ملا تھا بڑا جوڑا، وہ اس کا ایک بچہ ہے، وہ ہے میرے پاس۔ پھر ایک نیلا جوڑا ہے، وہ بڑی اچھی واپسیاں اور پرواز ہے، وہ میرے پاس موجود ہے، اور کچھ انڈین نسلیں ہیں۔ یہ 3-4 جو باہر کی نسلیں ہیں وہ میں نے رکھی ہوئی ہیں، جو ہر طرح سے کامیاب ہوئے ہیں، پرواز میں بھی، واپسی میں بھی، گرم خشک موسم میں بھی۔ تو باقی پرندے میں نے سارے جو ہے وہ دے دیے دوستوں کو۔ تو اب میں واپس آ گیا ہوں اپنے یہ سیالکوٹی پرندے جو ہیں، یہ علی والے بٹیرے چوہے، یہ میرے پاس چل رہے تھے کو 15-20 سال سے۔ تو جب یہ پرندوں کی طرف میں دوبارہ واپس آیا ہوں، تو پھر اب اگر بچے نکلتے ہیں کسی دوست کی طرف بھی جو آتا ہوں، وہ جب بھی فیڈ بیک ملتا ہے بڑا خوش ہو کے وہ بتا رہے ہوتے ہیں جی کہ بڑی زبردست واپسی ہے بچوں کی، 8 دن بعد واپس آ گیا، 10 دن بعد آ گیا، وہ اس طرح کی باتیں جو ہیں پھر وہ بتاتے ہیں، جس سے خوشی ہوتی ہے کہ جی یہ پھر اس دفعہ جیٹھ بڑا گرم تھا، جیٹھ میں یہ پیور اڑے ہیں بٹیرے علی والے اور چوہے، پیور بغیر کسی کراس کے یہ اڑے ہیں۔ تو ان کا بھی اچھا رزلٹ آیا، موریں لگوا کے تو یہ بازیوں میں پہلے نمبروں پہ آئے ہیں یہ، یعنی سب سے آخر پہ بیٹھتے رہے ہیں۔ علی والے بٹیرے چوہے لالا موسیٰ میں جو رزلٹ ملا ہے مجھے، انہوں نے کہا ہے جی یہ 3 بجے سے لے کے 7 سوا 7 تک بیٹھتے رہے ہیں، کبھی گولڈن آ گیا، کبھی علی والا آ گیا، کبھی چوہا آ گیا، کبھی بٹیرا آ گیا آگے، بلکہ بٹیرے تو بچوں کی بازی میں جو ہے رات بھی رہ چکے ہیں 4 وہ گاؤں میں ہی ہمارے دوست کی بازی تھی لالا موسیٰ میں، اپنے گاؤں میں، تو اخلاص پور میں، تو وہاں پہ وہ اڑے ہیں، بچوں کی بازی تھی، تو انہوں نے کچھ چھیڑ دیا، حالانکہ یہ چھیڑنے والے نہیں ہیں کبوتر، یہ بغیر وہ دانہ پانی ہوتا ہے اس کے بغیر اڑتے ہیں، یہ ان کے اندر اپنی پرواز ہے۔ تو وہ بھی سامنے نظر آ کے 4 بچے رات باہر رہ گئے تھے، تو وہ قانونی طور پہ تو ہار گئے تھے، لیکن ان کے مخالفین جو اسی گاؤں سے تعلق تھا، انہیں پتہ تھا کہ یہ جب تک نظر کام کرتی چھت کے اوپر اڑ رہے تھے تھوڑا میدان میں۔ تو یہ اس وجہ سے میں تمام دوستوں کو بھی یہی مشورہ دیتا ہوں کہ دوسرے جتنے بھی نسلیں ہیں جو اچھے ہیں وہ رکھیں، ورنہ سیالکوٹی پرندے جو ہیں وہ اگر بندہ رکھ لے تو پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں ساری۔ یہ جو اکثر ایک بڑا شدید جھٹکا ہوتا ہے کہ آج 50 کو پلہ مارا ہے، 10 نہیں آئے، 5 نہیں آئے، گر گئے ہیں، جلدی بیٹھ گئے ہیں، وہ الڑ بیری نے شکار کر لیا ہے، یہ مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ تو آج میں نے آپ کو اس ویڈیو میں پرندہ نہیں کوئی دکھایا، اگلی ویڈیو میں دوبارہ سے اچھی باتیں بھی کریں گے اور پرندوں کا شوق بھی کروائیں گے۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔